हेलो दोस्तों, मैं हूं महरीन और आप देख रहे हैं हॉरर कहानी, वो भी मेरी ज़ुबानी। आज की मेरी ये कहानी एक खौफनाक और दिल दहला देने वाली दास्तान है। वैसे तो आप लोगों ने बहुत सी हॉरर कहानियाँ सुनी होंगी, लेकिन आज की मेरी ये कहानी सुनकर आपको वाकई में डर का एहसास होने वाला है। कहानी शुरू होने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल महरीन स्कैरी स्टोरीज 0.1 को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए कहानी को उसके पॉइंट ऑफ व्यू से शुरू करते हैं जिस पर यह गुजरी। ये कहानी एक कदीम गांव की है जो एक घने जंगल के किनारे वाक़या था। गांव के लोग सदियों से इस जंगल में जाने से डरते थे क्योंकि वहां से वापस आने वाला कोई नहीं था। इस जंगल के बारे में कई कहानियां और अफवाहें मशहूर थीं, मगर सबसे मशहूर कहानी एक पुरस्कार किताब की थी जिसे भूतिया वाक़यात की किताब कहा जाता था। कहा जाता था कि इस किताब में ऐसी दास्तानें दर्ज हैं जो इंसान के रोंगटे खड़े कर देती हैं, और जो भी इस किताब को पढ़ता है वो कभी भी सुकून की ज़िंदगी नहीं गुजार पाता। इस किताब की हिफाजत एक पुराने महल में की जाती थी जो इस जंगल के बीचों बीच वाक़या था। एक नौजवान जिसका नाम अली था, इसको पुरस्कार और तारीख़ी मकामात की खोज का शौक़ था। उसने कदीम किताबें और मखतूतात का मुताला किया था और इस पुरस्कार किताब के बारे में भी सुन रखा था। अली ने फैसला किया कि वो इस किताब को ढूंढने के लिए गांव जाएगा। अली ने अपने दोस्तों के साथ उस सफ़र की तैयारी की। उसके 3 दोस्त हारिस, जैन और उमैर उसके साथ जाने के लिए तैयार हो गए। अली ने मकामी लोगों से जंगल के रास्ते के बारे में मालूमात हासिल की और फिर वो चारों दोस्त जीप पर सवार होकर जंगल की तरफ रवाना हो गए। जंगल की तरफ जाते हुए रास्ते में बहुत ही ख़तरनाक और सुनसान झाड़ियाँ थीं। वो रास्ता बहुत ज़्यादा कटीला और ख़तरनाक था। दरख्तों के साए में छुपी हुई खौफनाक आवाज़ें सुनाई देती थीं। मकामी लोगों ने उन्हें खबरदार किया कि वो जंगल में जाने की जुर्रत ना करें, मगर अली और उसके दोस्तों ने उनकी बातों को संजीदा नहीं लिया। जब वो जंगल के अंदर गहराई में पहुंचे तो उनका सामना कई अजीबोगरीब वाक़यात से हुआ। दरख्तों के दरमियान से निकलती हुई पुरस्कार आवाज़ें, झाड़ियों में हरकत करते हुए साए और हवा में बसी हुई खौफनाक खुशबू ने उनके दिलों में खौफ पैदा कर दिया। आखिरकार कई घंटों की मुसाफत के बाद वो पुरस्कार महल के करीब पहुंच गए। महल की इमारत खस्ता हालत में थी और इसकी दीवारों पर कदीम नक्काश बने हुए थे। महल के दरवाजे बंद थे, मगर अली और उसके दोस्तों ने मिलकर दरवाजे को ज़ोर से धक्का दिया और वो खुल गया। महल के अंदर का मंजर बहुत हैरत अंगेज़ था। दीवारों पर कदीम नक्श निगार और नायाब आर्ट के नमूने थे। महल में कदम रखते ही उन्हें एक सर्द हवा का झोंका महसूस हुआ, जैसे कि कोई गैर मरई ताकत उन्हें देख रही हो। चारों दोस्तों ने फैसला किया कि वो अलग अलग होकर महल का जायज़ा लेंगे और किसी भी अजीब चीज़ की तस्वीर लेंगे। हारिस ने ऊपर की मंजिल का रास्ता लिया, जैन ने किचन का रास्ता लिया, उमैर ने तहखाने का रुख कर लिया और अली ने सहन का जायज़ा लेना शुरू किया। हारिस ने ऊपर की मंजिल पर जाते हुए एक कमरा खोला जिसमें कदीम फर्नीचर और किताबें थीं। उसने एक किताब उठाई और पढ़ने लगा। अचानक उसने एक अजीब सी सरगोशी सुनी। वो मुड़कर देखने लगा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। जैसे ही उसने किताब बंद की, एक पुराना आईना उसके सामने आ गया। आईने में उसे अपनी शक्ल की बजाय एक खौफनाक चेहरा नजर आने लगा। हारिस ने फौरन वो आईना तोड़ दिया और भागकर नीचे आ गया। वो बहुत डरा हुआ था और उसने अली को सब कुछ बताया। अली ने उसे तसल्ली दी और कहा कि शायद ये सब उसके दिमाग का वहम है। ज़ुबैर ने किचन में जाते ही वहाँ पुराने बर्तनों और खाने के बच जाने वाले टुकड़ों को देखा। उसने एक पुराना चाकू उठाया और जांचने लगा। अचानक उसे महसूस हुआ कि कोई उसके पीछे खड़ा है। जैसे ही उसने मुड़कर देखा, एक औरत का साया उसके सामने आ गया। ज़ुबैर ने ज़ोर से चीख मारी और भागकर बाहर आ गया। उसने भी आरिफ को सब कुछ बताया। आरिफ ने उसे भी तसल्ली दी और कहा कि वो सब मिलकर महल के बारे में मज़ीद जांच करेंगे।
عمیر نے تہہ خانے میں جاتے ہی ایک بڑا سا بند دروازہ دیکھا۔ اس نے دروازے کو کھولا تو وہاں ایک بہت بڑا ہال تھا۔ ہال کے بیچوں بیچ ایک پرانا تخت تھا جس پر ایک سیاہ پوشاک پہنے شخص بیٹھا ہوا تھا۔ ندیم نے نزدیک جا کر دیکھا تو وہ شخص ہڈیوں کا ڈھانچہ نکلا۔ ندیم نے فوراً باہر کی طرف دوڑ لگا دی اور باقی دوستوں کو بھی اپنے ساتھ بھاگنے کو کہا۔ سب دوست محل سے باہر نکل آئے اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ واپس جائیں گے اور دوبارہ کبھی اس محل کی طرف نہیں آئیں گے۔ علی نے صحن میں ایک بڑی سی میز دیکھی جس پر قدیم کتابوں کا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ اس نے ان کتابوں کو دیکھنا شروع کیا اور اچانک اس کی نظر ایک پرانی اور بوسیدہ کتاب پر پڑی جس کا عنوان تھا بھوتیا واقعات کی کتاب۔ علی نے وہ کتاب اٹھائی اور پڑھنا شروع کیا۔ کتاب میں درج کہانیاں واقعی میں بہت خوفناک تھیں۔ ہر کہانی میں ایک نیا بھوت، ایک نیا جن یا کوئی اور پراسرار مخلوق تھی۔ کتاب کو پڑھتے ہی علی کو محسوس ہوا کہ وہ جیسے ان کہانیوں کا حصہ بن رہا ہو۔ علی نے جب کتاب کے چند صفحات پڑھے تو اسے ایسا محسوس ہونے لگا کہ محل کی دیواریں حرکت کر رہی ہیں اور اس کے ارد گرد بھوتوں کی سرگوشیاں ہو رہی ہیں۔ اس نے فوراً کتاب کو بند کیا اور اپنے دوستوں کے پاس واپس آیا۔ علی نے اپنے دوستوں کو کتاب دکھائی اور انہیں بتایا کہ یہ وہی پراسرار کتاب ہے جس کی وہ تلاش میں تھے۔ سب دوستوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ وہ اس کتاب کو اپنے ساتھ ہی لے جائیں گے تاکہ اس کے بارے میں مزید تحقیق کر سکیں۔ محل سے باہر نکلتے ہی علی اور اس کے دوستوں نے محسوس کیا کہ جیسے کوئی ان کا پیچھا کر رہا ہو۔ جنگل کا راستہ اور بھی خوفناک ہو گیا تھا۔ ہر طرف سے عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی تھیں اور جھاڑیوں میں حرکت کرتے ہوئے سائے ان کے دلوں میں خوف پیدا کر رہے تھے۔ جب وہ گاؤں کے قریب پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ گاؤں کے لوگ ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ گاؤں والوں نے انہیں بتایا کہ وہ محل میں گئے تھے تو ان کی روحیں اب بھی محل میں قید ہیں اور وہ کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکیں گی۔ علی اور اس کے دوستوں نے اپنے گھر پہنچ کر کتاب کا مطالعہ شروع کیا۔ ہر کہانی پہلے سے زیادہ خوفناک تھی اور انہیں محسوس ہونے لگا کہ جیسے وہ خود ان کہانیوں کا حصہ بن رہے ہیں۔ کتاب کی کہانیوں میں ایسے واقعات درج تھے جو انہوں نے خود محل میں دیکھے تھے۔ ہر کہانی کے آخر میں ایک وارننگ درج تھی کہ جو کوئی بھی اس کتاب کو پڑھے گا وہ کبھی بھی سکون کی زندگی نہیں گزار پاتا۔ علی اور اس کے دوستوں نے محسوس کیا کہ یہ کتاب واقعی میں پراسرار اور منحوس ہے۔ علی نے تحقیق شروع کی کہ اس کتاب کے پیچھے کیا راز ہے۔ اس نے معلوم کیا کہ یہ کتاب ایک قدیم جادوگر نے لکھی تھی جس نے اپنی روح کو کتاب میں قید کر دیا تھا۔ جادوگر کا مقصد تھا کہ جو بھی اس کتاب کو پڑھے گا وہ اس کی روح کو قید کر لے گا۔ علی اور اس کے دوستوں نے فیصلہ کیا کہ وہ اس کتاب کو تباہ کر دیں گے تاکہ اس کے منحوس اثرات ختم ہو سکیں۔ انہوں نے ایک بڑی آگ جلائی اور کتاب کو اس میں ڈال دیا۔ کتاب جلتے ہی ایک زوردار دھماکہ ہوا اور ایک خوفناک چیخ سنائی دی۔ کتاب کے جلنے کے بعد علی اور اس کے دوستوں نے محسوس کیا کہ ان کے دلوں سے بوجھ ہٹ گیا ہے۔ انہیں اب کسی بھی بھوت یا جن کی سرگوشیاں سنائی نہیں دے رہی تھیں اور نہ ہی انہیں کوئی خوفناک سائے نظر آ رہے تھے۔ انہوں نے محسوس کیا کہ وہ واقعی آزاد ہو چکے ہیں اور کتاب کے منحوس اثرات ختم ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ہماری یہ کہانی ختم۔ کل آپ کون سی ہارر سٹوری سننا چاہتے ہیں کمنٹ میں مینشن کریں، اور اگر کہانی پسند آئی ہے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔